शहर हैदराबाद के राजेंद्र नगर, सुलेमान नगर, चिंतलमेट में वाक़े मदरसे आयशा ज़हूर, जिसका संग बुनियाद 2016 में रखा गया था, जिसमें मदरसे की इंतजामिया की जानिब से दीनी तालीम के साथ साथ असरी तालीम भी बच्चों को दी जा रही है, जिसमें 300 से ज़ायद तलबा तालीम हासिल कर रहे हैं। मदरसे में हफ्ते के रोज़ साइंस इस्लामिक एग्जीबिशन का इनेकाद अमल में आया, जहाँ बच्चों ने अपने बेहतरीन मुजाहरे पेश किए। बादजा इस दौरान मदरसा इंतजामिया ने हाईटेक न्यूज से बात करते हुए मज़ीद तफसीलात भी बताई। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इमरान की ये रिपोर्ट। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा मदरसा मदरसे आयशा ज़हूर, चिंतलमेट, सुलेमान नगर, राजेंद्र नगर में 2016 में संग बुनियाद रखा गया है। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे मदरसे में तलबा व तालिबात की तादाद 300 से ज़ायद है। अल्हम्दुलिल्लाह, सुबह 8:30 से 4:30 बजे तक यहाँ पर तालीम होती है, जिसमें शोबे हिफ्ज़, नाज़िरा, नूरानी क़ायदा, उर्दू, दीनियात और उसके साथ साथ असरी तालीम, इंग्लिश, साइंस, मैथ्स वग़ैरह यहाँ पर तालीम दी जाती है। और अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे मदरसे में आज बरोज़ हफ़्ता बतारीख़ 20 अगस्त अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास साइंस इस्लामिक एंड एग्ज़िबिशन मुक़र्रर किया गया था। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा प्रोग्राम कामयाब रहा और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मदरसा 2016 से चलता हुआ आ रहा है, जिसकी संग बुनियाद मुफ़क्किर इस्लाम ज़ैनुल फ़ुक़हा हज़रतुल अल्लामा मुफ्ती खलील अहमद साहब क़िबला के हाथों से संग बुनियाद रखा गया है। और अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ से मुकम्मल फ़ारिग़ीन तकमील हिफ्ज़ जो किए हैं, जुमला 12 तलबा और 1 तालिबा मुकम्मल तकमील हिफ्ज़ की हैं। और आज का ये जो प्रोग्राम रहा, इस्लामिक साइंस एग्ज़िबिशन, कामयाब रहा, जिसमें तलबा व तालिबात की बहुत अच्छी मेहनत रही। और जितने लोग यहाँ पर हाज़िर हुए हैं हमारे दावत पर, जिसने लब्बैक कहा है, जो लोग यहाँ पर अपने कीमती वक्त को निकाल कर आए हैं, तमाम हज़रात का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और इसी के साथ साथ हमारे मदरसे के मुतवल्ली साहब सैयद ज़ाकिर अहमद साहब, जो कि सुबह शाम मदरसे की खिदमत में लगे हुए होते हैं, मैं उनका और उनके तमाम भाइयों का, सैयद ज़ाकिर अहमद साहब, सैयद जमील अहमद साहब, सैयद मकबूल अहमद साहब, मंसूर अहमद साहब, मकसूद अहमद साहब, अब्दुल्ला साहब वग़ैरह, जितने भी उनके तमाम अहले खाना वग़ैरह जो हज़रात मदरसे का दिन और रात ताउन करते हैं, खिदमत करते हैं, अल्लाह ताला से मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनके तमाम अफराद ख़ानदान को दीन और दुनिया की कामयाबियाँ, खुशियाँ नसीब फरमाए। और मैं इसी के साथ साथ दुआ गो हूँ कि हमारे मदरसे के तमाम असातिज़ा, स्टाफ़, टीचर्स और सर, मदरसे के तमाम मुफ्तियान इकराम और मुअल्लिमात के सिलसिले में मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हमारे मदरसे को खूब तरक्की अता करे। हमारे मदरसे को जो लोग अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक ताउन करते हैं, अल्लाह उनको दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की दे और दुनिया व आखिरत की खुशियों से माला माल फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मदरसा आयशा ज़हूर है, जो कि जहाँ पर आज चिंतलमेट वाक़ है, और यहाँ पर साइंस इस्लामिक एग्ज़िबिशन रखा गया है। क्योंकि अक्सर लोगों का कहना होता है कि ऐसे एग्ज़िबिशन सिर्फ स्कूल्स में होते हैं, मदारिस में नहीं होते हैं, क्योंकि स्कूल्स के तलबा और तालिबात ही इतने काबिल होते हैं कि ऐसे प्रोजेक्ट्स वगैरह कर सकें। तो इसलिए यहाँ पर रखा गया है कि ऐसे प्रोजेक्ट्स और एग्ज़िबिशन्स मदारिस में भी होते हैं, और मदारिस के तलबा और तालिबात भी इतने ही काबिल होते हैं, जिसमें आज तमाम तलबा और तालिबात ने अपना अपना मुज़ाहिरा अपने असातिज़ा के सामने और वालिदैन के सामने पेश किया है। जो तलबा है वो 2nd फ्लोर पे हैं, और जो तालिबात है वो 3rd फ्लोर पे हैं। यहाँ पर आज मैंने मदरसा आयशा ज़हूर बनाया है, जो कि जामिया इस्लामिया से मुल्हक़ा है, और यहाँ पर हिफ्ज़ आलिम कोर्स की तालीम दी जाती है, और साथ ही साथ तजवीद कुरान, मौज़न इमामत सब की तालीम दी जाती है। और तालीम देके जामिया इस्लामिया से इम्तिहान दिलाया जाता है। जामिया इस्लामिया की जो सनद है वो गवर्नमेंट की सनद की तरह ही इम्पोर्टेंट है, जिस पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दस्ते मुबारका है। मदरसा आयशा ज़हूर एक ऐसा मदरसा है जहाँ पर दीनी और दुनिया दोनों की तालीम दी जाती है, और यहाँ पर हर छोटी से छोटी चीज़ की सहूलतें हैं। मदरसा आयशा ज़हूर में सुबह के वक्त 8:30 से 4:30 तक सुबह के टाइम पे जो दीनी तालीम दी जाती है, और दोपहर के टाइम पे असली तालीम यानी इंग्लिश, मैथ्स और साइंस वगैरह पढ़ाया जाता है।
اور یہاں پر جو اسکولس کو بچے جاتے ہیں جو دین سے بہت ہی دور ہوتے ہیں اور تجوید قرآن نہیں دیتے، ان کے لیے بھی عصر سے لے کر مغرب تک کا انتظام کیا ہے، جس میں 100 سے زیادہ طلباء طالبات ہیں اور 3-4 اساتذہ ہیں، اور صبح کے ٹائم پہ جو بچوں کی تعداد ہیں وہ 250 ہے اور اساتذہ کی تعداد 23 ہیں، جو کہ تمام کے تمام کاملہ جامعہ نظامیہ ہیں۔ اور جو ساتھ ہی ساتھ اس کے جو خواتین حضرات جو کسی مجبور یا کسی حالت کی تبدیلی کی وجہ سے اپنی تعلیم نہیں پڑھ سکتی، اگر وہ خواہش مند ہے تو اس مدرسے میں اسی کا انتظام ہے کہ اگر ایسے خواہش مند خواتین ہمارے مدرسے میں تعلیم حاصل کر سکتی ہیں۔ اور اس مدرسے میں 3 فلور ہیں، 3rd فلور صرف گرلس کا ہے، جس میں ان لوگوں کا قرآن نازلہ، انگلش، میتھس، سائنس اور ان ساتھیوں کا عالم کورس بھی چلتا ہے۔ 2nd فلور صرف بوائز کا ہے، جس میں ان لوگوں کا نازلہ قرآن، انگلش، میتھس، سائنس سے ہوتا ہے۔ اور 1st فلور میں صرف بوائز کا حفظ چلتا ہے، اور وہاں پر پرنسپل اور صدر مدرسے کی آفس ہے، اور یہاں پر نیچے مسجد ہے، اوپر مدرسہ ہے، اور اس میں ہر چیز دین اور دنیا دونوں کی تعلیم دی جاتی ہے، اور یہاں پر ہر کوئی اپنا اپنا مظاہرہ پیش کر رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں مدرسہ عائشہ ظہور کی عالمہ اول کی طالب علم ہوں۔ میرے اس پروجیکٹ کا نام ہے جنگ خندق اور میرا پروجیکٹ کا نمبر ہے 6۔ یہ کافروں کا لشکر ہے اور یہ مسلمانوں کا لشکر ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے مدینہ کی طرف ہجرت کیے تھے تو کافروں کو یہ ڈر ہونے لگا کہ اسلام زیادہ نہ پھیل جائے، تو کافر مدینے پر حملہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ تو یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہو گئی تھی، تو تمام صحابہ اکرام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مشورہ کیے، تو ان میں کے ایک صحابی حضرت سلیمان پارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مشورہ دیا کہ یا رسول اللہ ہم ایک خندق کھودیں گے جن کی وجہ سے ہلنا رک جائیں گے۔ وہ خندق کھودتے، لیکن یہ بیچ میں ایک کالا پتھر تھا، وہ تمام صحابہ اکرام کوشش کیا یہ پھوڑنے کی، لیکن نہیں پھوٹا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پر 3 مرتبہ مارے تو یہ ریزہ ہو گیا۔ یہاں پر کفار 1 مہینے تک محاصرہ یعنی ٹھہر گئے تھے، اور ان میں کے ایک پہلوان شخص عمر بن عبدغت نے آنے کی کوشش کی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی ابن طالب کو حکم دیا کہ اس کو قتل کر دو، تو یہ قتل کر دیا۔ یہ سب دیکھ کر تمام کفار بھاگ گئے اور یہ جنگ بغیر لڑائی کے کامیاب ہو گئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں مدرسہ عائشہ ظہور سے پڑھتی ہوں، میرے 7th کلاس ہے، اور یہ انڈیا اور پاکستان کا بارڈر ہے، اور یہ انڈیا کی گیٹ ہے اور یہ پاکستان کی گیٹ ہے۔ یہاں سے اس کے اندر نہیں جا سکتے، کیونکہ یہاں غیر قانونی گئے تو سزا ملتی ہے آپ کو، تو اس کا پرمیشن لے کے اندر جانا ہے۔ یہ کل ایک ہی دن میں بن گیا۔ کتنے دن سے چلا یہ پروگرام؟ یہ پروگرام کل سے 8 دنوں سے چل رہا۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خیر مقدم ہے آپ سب کا، ویلکم ہے ہمارے مدرسے میں، اور جزاک اللہ، شکریہ کہ آپ لوگ ہمارے ایگزیبیشن اٹینڈ کر رہے ہیں۔ اور میرا نام محمد عرفان قریشی ہے اور میں طلباء حفظ جماعت کا ہوں، اور ہم لوگ یہ ٹائٹینک بنائے، دنیا کی سب سے بڑی کشتی، اور جب یہ کشتی بن کر تیار ہوئی تو ملک کے کونے کونے کے لوگ دیکھنے کے لیے بیتاب اور بے چین تھے، اور جب یہ دیکھنے کے لیے آئے بڑے بڑے بزنس مین، کروڑپتی، ریچ مینس وغیرہ وغیرہ، جب یہ کشتی سفر کرنے کے لیے نکلی تو 72 گھنٹے اس کا سفر چلا، اور یعنی کہ 72 ہارس اس کا سفر چلا، اور 4 غلطی کی وجہ سے ٹائٹینک پانی میں ڈوب گئی۔ ایک تو یہ کہ ٹائٹینک کا کیپٹن نشے میں تھا، اور دوسرا یہ کہ ٹائٹینک میں دوربین نہیں تھا، اور تیسرا یہ کہ جب ٹائٹینک سفر کے لیے جا رہی تو بیچ میں کشتی نے انہیں الرٹ کیا کہ 3-4 مرتبہ انہیں الرٹ کیا کہ آگے برف کی چٹانیں تہر رہی ہے، آپ آگے مت جائیے، لیکن پھر بھی ٹائٹینک کے کیپٹن نے نہیں سنی اور آگے چل گئے۔ اور چوتھی غلطی یہ ہے کہ آگے جب ٹائٹینک کو سچ مچ پتہ چلا کہ آگے سچ مچ برف کی چٹانیں تہر رہی ہے تو اس نے جلدی یو ٹرن نہیں لیا، یعنی کہ جلدی نہیں پلٹا، اور کشتی جا کر برف کی چٹانوں سے ٹکرا گئی اور کشتی پانی میں ڈوب گئی۔ اور وہ کشتی کو پانی میں ڈوبنا ضروری تھا، کیونکہ اس نے کہا تھا کہ کبھی نہ ڈوبنے والی کشتی کہا تھا۔ آج کل ہماری جان کا بھروسہ نہیں ہے، کب جان جا سکتی ہے اور کب جان آ سکتی ہے۔ اور اسی طرح اس نے کہا تھا کہ اللہ کی طاقت کو میں آزمانا چاہتا ہوں، دیکھنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کیا کر سکتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو عذاب دے دیا، اس کا
اور اس نے اپنا تکبر توڑ دیا اور وہ کشتی پانی میں ڈوب گئی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔